अस्सलाम वालेकुम, फौज़िया कुलसुम राना माइनस न्यूज़ के साथ। और आज हमारे साथ मारूफ दिफाई और स्ट्रेटजी एनालिस्ट मौजूद हैं एयर कमोडोर खालिद चिश्ती। उनसे हमने कुछ अहम सवालात पूछने हैं। सर से मालूम कर लेते हैं कि जिस तरह एक न्यूज़ चल रही है कि F-16 पाकिस्तान ने ग्राउंड कर दिए हैं, उनका अब इस्तेमाल नहीं रहा है। J-10 जो है वो इतना लेटेस्ट जहाज़ है और JF थंडर 17 की भी धाक जो है वो बैठ चुकी है। तो उनसे कुछ छोटी छोटी चीज़ें पूछ लेते हैं पाक भारत तनाज़े में कि ऑपरेशन सिंदूर अभी भी जारी है तो ये कब तक जारी रहेगा, और मसला कश्मीर का वाकई मुस्तकबिल करीब में जो है हल होने चाह रहा है। तो एयर कमोडोर खालिद चिश्ती साहब को, जो कि मारूफ दिफाई तज्ज़ियाकार हैं, उनको माइनस टॉक में खुश आमदीद कहते हैं। अस्सलाम वालेकुम। बचना चाह रहे थे और दुश्मन को मैसेज देना चाहते थे कि ये जंग अगर हुई तो उसकी बड़ी कीमत होगी, दोनों तरफ होगी, लेकिन भारत को बहुत ज्यादा कीमत देनी पड़ेगी। आपने नोट किया कि हमने 6 और 7 की दरमियानी रात जब जहाजों को शूट डाउन किया है 6+1, तो वो भी वॉर डिटरेंस स्ट्रेटजी में आता है। यानी पाक फिजाइया ने कहा था कि हम 5 जहाज और भी मार सकते थे, मारते तो उसका मतलब ये था कि हम जान चाहते हैं, हम चाहते थे कि ज्यादा से ज्यादा उसको पनिशमेंट दी जाए। इस वजह से हमने रिफ्रेन किया, 5 जहाजों पर रोक लिया। लेकिन हिंदुस्तान शायद फिर भी समझ नहीं आया उसको कि ये हमारी कैपेसिटी क्या है, वो डाउट करता रहा। फिर आपने नोट किया होगा उन्होंने ड्रोन हमले पर शुरू कर दिए। हमने और पाकिस्तानी कौम ने फिर भी सब्र का मुजाहरा किया। फिर आ जाती है 6, 7, 8, 9 तारीख, जिसमें उन्होंने ड्रोन के साथ रात को 9 की रात को पाक फिजाइया के 6 एयरबेसेस पर भी हमला किया, और जिसका मतलब ये था कि वो जंग के लिए मेंटली और फिजिकली तैयार हैं। और 9 के बाद पाक फिजाइया ने, अब्दुल सलाम अब्बास ने रियलाइज किया कि ये अब वॉर डिटरेंस, यानी जिससे डराया जा सके कि जंग ना लड़े, उससे स्टेज आगे निकल गई है। भारत उसको एस्केलेट करना चाहता है। 5 घंटे की बम्बार्डमेंट थी, या हमने जो वेपन गिराया हिंदुस्तान पर, टोटल टनेज उसकी है वो 17 दिन की 1965 की जंग से ज्यादा थी। और मकसद क्या था? मकसद ये था कि हम चाहते थे कि हिंदुस्तान को ये रियलाइज कराया जाए कि ये हमारी मैसिव रिएक्शन होगा। हिंदुस्तान हमें चाहता था ड्रोन मारकर, और दूसरे मिसाइल आपको याद होगा जो उसने पहले 6 तारीख को मारे थे, वो मारकर वो चाहता था कि हमें ये रियलाइज करें कि ये न्यू नॉर्मल होगा। उनके वजीर खारजा और बाकी ने कहा कि हम तो पाकिस्तान को कह रहे थे कि हम ये दहशतगर्दी के खिलाफ सिर्फ कर रहे हैं, जिसका मतलब वो चाहते थे कि हम मेंटली एक्सेप्ट करें कि ये जब भी दहशतगर्दी उनके मुताबिक हुआ करेगी तो वो हमें पनिशमेंट कर दिया करेंगे। तो वो चाहते थे कि ये न्यू नॉर्मल हुकूमत पाकिस्तान और मुसल्लह अफवाज एक्सेप्ट कर ले। जबकि मुसल्लह अफवाज ने 10 तारीख को जो सुबह दिया तो हमने मैसेज किया कि हमारा न्यू नॉर्मल ये होगा, अगर हमारे खिलाफ आप करेंगे एस्केलेशन, जाहिरियत करेंगे, तो हम आपको इस हिसाब से करेंगे। इतनी मैसिव बम्बार्डमेंट के बाद जो आपने देखा था ना 26 जगहों पर एयर बेसेस पर हमला किया, ये था कि हम मैसेज देना चाहते थे कि ये सुए पनिशमेंट हो। उसी की वजह से आपने नोट किया होगा कि हिंदुस्तानी हुकूमत भागी गई अमेरिका के पास कि किसी तरह जान बात करवा दे। तो उसका वॉर, इसको कहते हैं वॉर टर्मिनेशन स्ट्रेटजी, या वॉर एस्केलेट हो जानी थी उससे बहुत ज्यादा, या फिर वॉर टर्मिनेट हो गई। तो वो पाकिस्तान का वो जो स्ट्रेटजी थी वो काम कर गई, और इंडिया को जाहिर सीज फायर पर पाकिस्तान को अप्रोच करना पड़ा। तो एयर कमोडोर खालिद चिश्ती साहब ये भी बताइए, क्योंकि F-16 का जो हमारा एग्रीमेंट है हम वो हिंदुस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं करेंगे, जैसे कि हम देख रहे हैं J-10C ने और जो F-17 है थंडर, उनकी धाक पूरी दुनिया में बैठ चुकी है। आप फरमाइएगा कि F-16 क्या हमने ग्राउंड कर दिए हैं, अब उनका फ्यूचर क्या है, उनका इस्तेमाल क्या रह गया? ये बिल्कुल बेसलेस और झूठ पर मबनी है जो आपको ये इंप्रेशन पहुंचा है कि F-16 हम दुश्मन के खिलाफ इस्तेमाल नहीं कर सकते। अभिनंदन का जहाज करते वक्त, शूटिंग करते वक्त हमने F-16 ही इस्तेमाल किया था, वो भी भारत का जहाज था। तो ना तो कोई पोर्ट की पाबंदी है, ना एम्प्लॉयमेंट की पाबंदी है, बिल्कुल ये F-16 उस रात भी इस्तेमाल हुआ है, मैं आपको कंफर्म कर सकता हूँ। लेकिन एक स्ट्रेटजी और प्लान के तहत हुआ है। तो ये उस दिन F-16 रात को उड़ रहे थे, 6 और 7 की दरमियानी रात को F-16 पूरे ऑपरेशंस के दौरान उड़ते रहे हैं। वो हमारा बड़ा जबरदस्त फ्लीट है, हमारे पास 75 से ज्यादा जहाज हैं, हमारे पास सीजन पायलट्स हैं जिन्होंने जंगों में हिस्सा लिया हुआ है। अफगानिस्तान की जब सोवियत यूनियन ने ऑक्यूपाई किया था, हमारी कम अज कम 9 जहाजों की, रशियन जो सोवियत यूनियन था उसकी किल्स हैं, और वो उस वक्त भी इस्तेमाल हुआ था रशिया सोवियत यूनियन के खिलाफ। और अभी भी जंग के दौरान F-16 बड़ा मौसर तरीके से इस्तेमाल होता रहा है। ये बिल्कुल प्रोपेगेंडा है। ये क्योंकि मॉडर्नाइजेशन की कैटेगरी में आते हैं JF-17 थंडर और J-10C, तो ज्यादा नाम इनका लिया जाता है क्योंकि इन पर मिसाइल जो लगा हुआ है, बियॉन्ड विजुअल रेंज मिसाइल BVR जिसको कहते हैं, वो तकरीबन 200 किलोमीटर रेंज का है। F-16 पर जो मिसाइल लगते हैं अमेरिकन है, AMRAAM है, उसकी तकरीबन 100 किलोमीटर से कम है। तो वो इसलिए वो एम्प्लॉय कम हुए हैं निस्बतन, और ये 2 जहाज ज्यादा हुए क्योंकि इनकी मिसाइल की रेंज ज्यादा है। ये बिल्कुल बेसलेस है और झूठ पर
یہ انفارمیشن یا مس انفارمیشن ہے. اور یہ فیک نیوز ہے جو سب خالد صاحب سب اس پہ بات کریں جی F-16 جو ہے وہ ہندوستان کے خلاف استعمال نہیں ہو سکتا, پاکستان پر امریکہ نے ریسٹرکشن لگائی ہوئی تھی اور یہ ابھی بھی قائم ہے, تو آپ کہہ رہے ہیں یہ فیک نیوز ہے؟ ایبسولوٹلی 100%. ٹھیک, تو سر ابھی جو خطے کا جعلی چودھری بننے کا خواب تھا مودی کا, وہ تو ہمیں نظر آ گیا کہ پورا نہیں ہوا. آپ کو لگتا ہے کہ فال آف مودی شروع ہو گیا ہے؟ دیکھیے لانگ ٹرم فوری طور پر نہیں ہوتا, لیکن قومیں جو 150 کروڑ کی آلموسٹ 140 کروڑ کی پاپولیشن ہے وہ پاگل نہیں ہے, وہ سمجھدار لوگ ہیں, وہ اپنی ترقی چاہتے ہیں, وہ اس ایریا میں اسٹیبلٹی چاہتے ہیں. تو ان کو نظر آ رہا ہے, بہت سارے لوگ اب جو حمایت میں بھی ہوں گے ان کو بھی سمجھ آ گئی ہوگی کہ اس پورا جو سینیریو ایک ڈرامہ بلڈ کیا گیا 1.5 مہینہ آلموسٹ, آپ نے پورے حجاب کی کیفیت رکھی, پورے خطے کے ساؤتھ ایشیا کے لوگوں کو ہاسٹیج بنائے رکھا, آپ نے یرغمال بنائے رکھا اتنا عرصہ تک کہ شاید میں اب کروں گا یا کل کروں گا یا وہ کروں گا. وہ سارا تو سارا ان کا خواب چکنا شروع ہو گیا. جو اپنے پولیٹیکل موٹیو کے طور پہ استعمال کرنا تھا اس نعرے کو, وہ تو چلا نہیں. دیکھیے قومیں کبھی بھی, اور فوج خاص طور پر, کبھی پولیٹیکل ایجنڈے سے جنگ نہیں لڑ سکتی. جب آپ کا کاز پیچھے ہوتی ہے تب قومیں فوج تب جنگ لڑ سکتی ہے. ہندوستان کے پورے موٹیو کے پیچھے جنگ شروع کرنے کے اور یہ ساری ایسکلیشن کرنے کے پیچھے پولیٹیکل موٹیو تھا, یعنی سیاسی ان کا ایک آبجیکٹو تھا. قوم سیاسی آبجیکٹو کے پیچھے نہیں جنگ لڑتی کوئی بھی, وہ لڑتی ہے اپنے سروائیول کے لیے, اپنی کاز کے لیے, یا اپنے ملٹری آبجیکٹو حاصل کرنے کے لیے, یا اپنی سیفٹی اور سیکورٹی کے لیے, یا اپنی سوورینٹی کو بچانے کے لیے, جیسے پاکستان نے لڑی تھی. تو ہندوستان کی خاص طور پر لیڈرشپ کی اور پرٹیکولرلی مودی کی یہ خام خیالی تھی کہ اگر وہ یہ سمجھ رہے تھے کہ میں ایک مس ایڈوینچر کروں گا, اس کے بعد لوگ ریلی کر کے میرے پیچھے آ جائیں گے, میں الیکشن جیت جاؤں گا, یہ وقتی ساتھ ان کو شارٹ ٹرم چاہیے تھا, اور شارٹ ٹرم کے لیے قومیں جنگیں نہیں لڑتی. اور ظاہر پاکستان نے یہ سبق دے دیا کہ جنگ ہم نہ پولیٹیکل موٹیو کسی کو حاصل کرنے دیں گے اور نہ نیو نارمل آپ کا کسی کو کرنے دیں گے. تو خالد چشتی صاحب جو جنگ بندی ہوئی اس میں یہ بھی ٹرمپ کی طرف سے آفر دی گئی کہ نیوٹرل وینیو پر جو دونوں پارٹیز ہیں ان کی بات چیت کروائی جائے گی. کیا نیوٹرل وینیو ڈیسائیڈ ہو گیا ہے؟ کیا وہ سعودی عربیہ ہو سکتا ہے؟ کیا اس پر کوئی ممکنہ پیش رفت ہے؟ ہمیں آگاہ کر سکتے ہیں. دیکھیے نیوٹرل وینیو اس لیے ضروری تھا کہ ظاہر ہے ہم ہندوستان نہیں بیٹھنا چاہیں گے, ہندوستان یہاں نہیں بیٹھنا چاہے گا, تو نیوٹرل وینیو میں کوئی بھی دوست ملک ہو سکتا ہے جس پر ہندوستان کو بھی کمفرٹ لیول ہو اور پاکستان کو بھی کمفرٹ لیول ہو. کوئی مڈل ایسٹ کا دوست بھی ہو سکتا ہے, یورپ کا بھی دوست ہو سکتا ہے جو کامن فرینڈ اور کمفرٹ لیول ہو. ابھی وینیو ڈیسائیڈ نہیں ہوا, لیکن چانسز یہی ہے کہ ہو سکتا ہے کوئی کمنگ ڈیز میں مڈل ایسٹ میں کوئی ہو. جو فائنل ہے اس کا میرے نالج میں نہیں. ٹھیک, تو آپ سمجھتے ہیں جس طرح سے ٹرمپ نے کہا جب ان کو ظاہرہ ساری صورتحال سمجھائی گئی کہ ظاہرہ مسئلہ تو یہ کئی سالوں کا ہے لیکن مسئلہ کشمیر ہے دوبارہ سے اجاگر ہو گیا, جس طرح سے UN کے ریزولوشنز پر بھی انڈیا عمل نہیں کر رہا تھا, تو آپ کو لگتا ہے کہ مستقبل قریب میں ہم اس کا کوئی پولیٹیکل سلوشن دیکھ رہے ہیں کشمیر کا؟ مستقبل قریب میں تو میں اس لیے نہیں دیکھ رہا کہ بھارت بہت ہٹر ملک ہے. 75 سال سے انہوں نے دیکھی ہے ہاسٹیج بنایا ہوا کشمیریوں کو بھی, اور خود جا کے یونائٹڈ نیشنز میں ریزولوشن پاس کرائی ہے پچھلے 70 سال سے, وہ بھی پینڈنگ پڑی ہے 75 سال سے. تو اتنا آسان نہیں ہوگا کیونکہ اس کی اکانومی بڑی ہے, ان کی پر کیپٹل بہت زیادہ ہے ہمارے سے, تو وہ یہ ابھی بھی شاید کسی زوم میں ہوگا یا مان پر ہوگا کہ میں بھی ڈکٹیٹ کرا سکوں گا. لیکن جو ہمارے حق میں چیز آتی ہے وہ یہ ہے کہ یہ وہی بھارت ہے جو ہمارے ساتھ بیس میں بیٹھنے کو تیار نہیں تھا, وہ ہمیں ایکول سمجھتا ہی نہیں تھا کہ آپ سے مذاکرات ہو سکتے ہیں. جب امریکن پریزیڈنٹ نے کہا ہے کہ آپ بیٹھیں تو ٹیبل ظاہر ہے ایک ہی لیول کا ہوگا, کرسیاں ایک جیسی ہوگی, تو میرا مطلب ہے کہ دونوں کو ایڈوانٹیج ڈس ایڈوانٹیج جیسی بھی ہوگی, ایک جیسی ہوگی. اگر ایک مسئلے پر اگر امریکہ جیسی جو بڑی پاور ہے اگر مسئلے پر بٹھا ہی لے تو یہ بھی پاکستان کی اچیومنٹ ہے. ظاہر ایک بگننگ ہے اور دنیا کی نظر میں یہ ایکسیپٹ کرنا بھارت کو پڑے گا کہ یہ بات کشمیر ایک ایشو ہے. اس سے پہلے آپ کو یاد ہوگا کہ ہندوستان گورنمنٹ پرٹیکولرلی مودی یہ کہا کرتا تھا کہ کشمیر مسئلہ ہے لیکن جو پاکستان کا آزاد کشمیر ہے وہ مسئلہ ہے, وہ ہم نے واپس لینا ہے, اس کی بات کریں گے. ہم ٹیررزم کی جب بات کرتا تھا تو کہہ رہا تھا جو پاکستان ٹیررزم کر رہے ہیں الجیبلی اس کی بات کریں گے, اور کسی ٹیررزم کو ٹیررزم نہیں سمجھتا تھا. جو طالبان کے تھرو کروا رہے ٹیررزم وہ نہیں تھا, جو جعفر ایکسپریس میں ہوتی ہے وہ نہیں تھا, جو ہماری معصوم بچیاں پر کل شہید ہوئی ہیں وہ ٹیررزم نہیں ہوتا ان کی نظر میں, کیونکہ وہ تو وہ ان کی پارٹ آف دا اسٹریٹجی ہے. ہم کیونکہ اس لیول پر گر نہیں سکتے, ہم اتنا اپنے آپ کو اخلاقی طور پہ پستہ نہیں کر سکتے کہ ہم کسی کے اسکول کی بچیاں چاہے وہ کسی مذہب سے کسی ملک کی ہوں, کیونکہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو کہا تھا کہ جب فتح کرو گے تو فصلوں کو بھی تباہ کرنا, عورتوں کو نہیں کرنا, بوڑھے لوگوں کو نہیں کرنا, عبادت گاہ میں جو پناہ لے لیں اس کو بھی نہیں چھیڑنا یا قتل کرنا. تو ہمارا تو یہ مذہب سکھاتا ہے. باقی میں کچھ نہیں کہہ سکتا کہ ان کی کیا ٹیچنگ ہے اور کہاں سے انسپریشن لگی ہے. ان کے مذہب میں بھی ہم شور ایسا نہیں ہے کہ بچیوں کو مارا جائے, کسی مذہب ہندو مذہب میں بھی نہیں ہوگا,
लेकिन उनकी कोई अपनी पॉलिटिकल स्ट्रेटजी है जिसकी वजह से शायद वो समझते हैं कि ये पार्ट ऑफ द स्ट्रेटजी है। खालिद साहब, अभी जो मोदी जो है एक स्लोगन बड़ा इन हो रहा है हिंदुस्तान में, और ये बीजेपी और आरएसएस जो है प्रमोट करने की कोशिश कर रही है कि ये धर्म युद्ध है, आपको लगता है इसको मजहब की लड़ाई बनाकर, और जिस तरह से वो बार बार कह रहे हैं ऑपरेशन सिंदूर अभी भी जारी है, तो आपको लगता है कि खिता एक बड़ी जंग की लपेट में आ सकता है और पाकिस्तान से भी हिंदुस्तान वाली जंग का खतरा टला नहीं है? देखिए, जब आप पॉलिटिकली किसी कौम को मोटिवेट ना कर सकते तो मजहब एक अगला हथियार होता है कि आप मजहबी जंग की जुनूनियत पैदा करें, लोगों के रुझान पैदा करें, लोगों के अंदर सुपर एक्साइटमेंट पैदा करें कि मजहब को थ्रेट हो गई है या मजहब का हमारा फैलाव रुक रहा है या मजहब हमारा इंटर हो रहा है। ये बिल्कुल वही बात है। जहां तक आपने कहा कि ऑपरेशन सिंदूर, उन्होंने कहा जी, उनके डिफेंस मिनिस्टर ने कहा जयशंकर ने कि ये तो सस्पेंड हुआ है, ये खत्म नहीं हुआ है। लेकिन आप बॉलीवुड में देख लें तो 4 प्रोड्यूसर्स हैं फिल्म जो इस कश्मकश में हैं कि ये जो ऑपरेशन सिंदूर का नाम कॉपीराइट उन्होंने अपने नाम रजिस्टर्ड कराना है फिल्म बनाने के लिए, और डिफेंस मिनिस्टर ऑफ इंडिया ने ये लैंग्वेज क्या यूज की थी, जरा रिकॉल कर, उन्होंने कहा था ये ट्रेलर है, अभी बाकी पिक्चर बाकी है। तो वो बड़े सियाने आदमी है, मैं बड़ी इज्जत करता हूँ कि उन्होंने बड़े दिल की बात की हिंदुस्तान के लोगों की, क्योंकि वो बॉलीवुड समझते हैं सारे हिंदुस्तान के लोग बॉलीवुड क्या है। तो आई एम श्योर ऑपरेशन सिंदूर जारी रहेगा, लेकिन वो मुझे लगता है बॉलीवुड में जारी रहेगा। एक आखिरी सवाल मैं आपकी मौजूदगी का फ़ायदा उठाते हुए आज की नशिस्त के लिए करूंगी। हमने देखा बड़ी एजाज़ी रैंक जो दिया गया है चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ को, उनको फील्ड मार्शल बना दिया गया, लेकिन माजी में हमें कोई ऐसी एग्जांपल नहीं मिलती है कि मार्शल ऑफ एयर फोर्स या फिर मार्शल ऑफ फ्लीट जो है वो भी बनाया गया हो। इस पर मैं आपके तासुरात जानना चाहूँगी, और इस एजाज़ी रैंक से क्या पूरी फौज का मोराल बुलंद होता है? ज़ाहिर कौम उनके साथ ही इस मुश्किल घड़ी में, और एक अच्छी चीज़ हमें देखने को मिली है। लेकिन हम देखते हैं कि बहुत सारे लोग सोशल मीडिया पर भी ये बात कर रहे थे कि जो एयर फोर्स के चीफ हैं शायद उनको भी मार्शल ऑफ एयर फोर्स बना देना चाहिए था। देखिए, ये तो पॉलिटिकल गवर्नमेंट का प्रोगेटिव होता है कि किसको बनाए या किसको ना बनाए। मेरी क्योंकि इस पे स्पेशलिटी कोई नहीं है, मैं तो जरा डिफेंस या स्ट्रैटेजी रिलेटेड जानता हूँ। ये एक सियासी हुकूमत है या हुकूमत जो वक्त होती है उसी का फैसला होता है, वो बेहतर समझता हूँ। ठीक, बहुत शुक्रिया खालिद चिश्ती साहब, आपने अपना कीमती वक्त दिया माइनस न्यूज़ के लिए, और आपकी जो इनसाइट है कोशिश करेंगे कि जिस तरह से हम लोगों को उससे अवेयरनेस दे सके। बहुत शुक्रिया, आपने हमें ज्वाइन किया।